सुर्ख खुरदरे कंबल में अताउल्लाह ने बड़ी मुश्किल से करवट बदली और अपनी मुंडी हुई आंखें आहिस्ता आहिस्ता खोलीं। कोहरे की दबीज चादर में कई चीजें लिपटी हुई थीं, जिनके सही खुदखाल नजर नहीं आते थे। एक लंबा, बहुत ही लंबा, ना खत्म होने वाला दलान था, या शायद कमरा था जिसमें धुंधली धुंधली रोशनी फैली हुई थी, ऐसी रोशनी जो जगह जगह मैली हो रही थी। दूर, बहुत दूर, जहां शायद ये कमरा या दलान खत्म हो सकता था, एक बहुत बड़ा बुत था जिसका दराज कद छत को फाड़ता हुआ बाहर निकल गया था। अताउल्लाह को इसका सिर्फ निचला हिस्सा नजर आ रहा था, जो बहुत पुरहैबत था। इसने सोचा कि शायद ये मौत का देवता है जो अपनी हौलनाक शक्ल दिखाने से कसदन गुरेज कर रहा है। अताउल्लाह ने होंठ गोल करके और ज़बान पीछे खींचकर इस पुरहैबत बुत की तरफ देखा और सीटी बजाई, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह कुत्ते को बुलाने की बजाई जाती है। सीटी का बजना था कि इस कमरे या दलान की धुंधली फजा में अनगिनत दुने लहराने लगी। लहराते लहराते ये सब बहुत बड़े शीशे के मर्तबान में जमा हो गईं, जो गालबन स्पिरिट से भरा हुआ था। आहिस्ता आहिस्ता ये मर्तबान फजा में बगैर किसी सहारे के तैरता डोलता इसकी आंखों के पास पहुंच गया। अब वो एक छोटा सा मर्तबान था जिसमें स्पिरिट के अंदर इसका दिल डुबकियां लगा रहा था और धड़कने के नाकाम कोशिश कर रहा था। अताउल्लाह के हलक से दबी दबी चीख निकली। इस मुकाम पर जहां इसका दिल हुआ करता था, इसने अपना लरजता हुआ हाथ रखा और बेहोश हो गया। मालूम नहीं कितनी देर के बाद इसे होश आया, मगर जब इसने आंखें खोली तो कोहरा गैब था, वो देवहेकल बुत भी। इसका सारा जिस्म पसीने में शराबूर था और बर्फ की तरह ठंडा। मगर इस मुकाम पर जहां इसका दिल था, एक आग सी लगी हुई थी। इस आग में कई चीजें जल रही थीं, बेशुमार चीजें। इसकी बीवी और बच्चों की हड्डियां तो चटक रही थी, मगर इसके गोश्त पोश्त और इसकी हड्डियों पर कोई असर नहीं हो रहा था। झुलसा देने वाली तपश में भी वो यख बसता था। इसने एकदम अपने बर्फीले हाथों से अपनी जर्द रो बीवी और सूखे के मारे हुए बच्चों को उठाया और फेंक दिया। अब आग के इस अलाव में गर्जियों के पलंदे जल रहे थे। हर जुबान में लिखी हुई अर्जियां, इन पर इसके अपने हाथ से किए हुए दस्तक सब जल रहे थे, आवाज पैदा किए बगैर। आग के शोलों के पीछे इसे अपना चेहरा नजर आया, पसीने से, सर्द पसीने से तरबतर। इसने आग का एक शोला पकड़ा और इससे अपने माथे का पसीना पोंछकर एक तरफ फेंक दिया। अलाव में गिरते ही ये शोला भीगे हुए स्पंज की तरह रोने लगा। अताउल्लाह को इसकी ये हालत देखकर बहुत तरस आया। अर्जियां जलती रहीं और अताउल्लाह देखता रहा। थोड़ी देर के बाद इसकी जर्द रू बीवी नमूदार हुई। इसके हाथ में गुंदे हुए आटे का थाल था। जल्दी जल्दी इसने पेड़े बनाए और आग में डालना शुरू कर दिए, जो आंख छपकने की देर में कोयले बनकर सुलगने लगे। इन्हें देखकर अताउल्लाह के पेट में जोर का दर्द उठा। छपटा मारकर इसने थाल में से आखिरी पेड़ा उठाया और मुंह में डाल लिया, लेकिन आटा खुश्क था, रेत की तरह। इसका सांस रुकने लगा और वो फिर बेहोश हो गया। अब इसने एक बेजोड़ ख्वाब देखना शुरू किया। एक बहुत बड़ी महराब थी जिस पर जली हरूफ में ये शेर लिखा था, रोज़े महशर के जां गदाज बूद, अव्वलीन पुरशश नमाज बूद। वो फौरन पथरीले फर्श पर सजदे में गिर पड़ा। नमाज बख्शवाने के लिए दुआ मांगना चाहिए, मगर भूख इसके मेदे को इस तरह डसने लगी कि बिलबला उठा। इतने में किसी ने बड़ी बारोब आवाज में पुकारा, अताउल्लाह। अताउल्लाह
کھڑا ہو گیا محرابوں کے پیچھے، بہت پیچھے اونچے منبر پر ایک شخص کھڑا تھا۔ مادراز برہنہ، اس کے ہونٹ ساکت تھے مگر آواز آ رہی تھی، عطا اللہ تم کیوں زندہ ہو؟ آدمی صرف اس وقت تک زندہ رہتا ہے جب تک اسے کوئی سہارا ہو۔ ہمیں بتاؤ کوئی ایسا سہارا ہے جس کا تمہیں سہارا ہو؟ تم بیمار ہو، تمہاری بیوی آج نہیں تو کل بیمار ہو جائے گی۔ وہ جن کا کوئی سہارا نہیں ہوتا بیمار ہوتے ہیں، زندہ درگو ہوتے ہیں۔ اس کا سہارا تم ہو جو بڑی تیزی سے ختم ہو رہا ہے۔ تمہارے بچے بھی ختم ہو رہے ہیں۔ کتنے افسوس کی بات کہ تم نے اپنے آپ کو ختم نہیں کیا، اپنے بچوں اور بیوی بچوں کو ختم نہیں کیا۔ کیا اس خاتمے کے لیے بھی تمہیں کسی سہارے کی ضرورت ہے؟ تم رحم و کرم کے طالب ہو۔ بے وقوف، کون تم پر رحم کرے گا؟ موت کو کیا پڑی کہ وہ تمہیں مصیبتوں سے نجات دلائے؟ اس کے لیے یہ مصیبت کیا کم ہے کہ وہ موت ہے؟ کس کس کو آئے؟ ایک صرف تم عطا اللہ نہیں ہو، تم ایسے لاکھوں عطا اللہ اس دنیا میں موجود ہیں۔ جاؤ اپنی مصیبتوں کا علاج خود کرو۔ 2 مریل بچوں اور ایک فاقہ زادہ بیوی کو ہلاک کرنا کوئی مشکل کام نہیں۔ اس بوجھ سے ہلکے ہو جاؤ تو موت شرمسار ہو کر خود بخود تمہارے پاس چلی آئے گی۔ عطا اللہ غصے سے تھر تھر کانپنے لگا۔ تم سب سے بڑے ظالم ہو، بتاؤ کون ہو؟ اس سے بیشتر کہ میں اپنی بیوی اور بچوں کو ہلاک کروں، میں تمہارا خاتمہ کر دینا چاہتا ہوں۔ مادراز برہنہ شخص نے کہکا لگایا اور کہا، میں عطا اللہ ہوں، غور سے دیکھو، کیا تم اپنے آپ کو بھی نہیں پہچانتے؟ عطا اللہ نے اس ننگ دڑنگ آدمی کی طرف دیکھا اور اس کی گردن جھک گئی۔ وہ خود ہی تھا، بغیر لباس کے۔ اس کا خون کھولنے لگا۔ فرش میں سے اس نے اپنے بڑے ہوئے ناخنوں سے خرچ کر ایک پتھر نکالا اور تان کر منبر کی طرف دیکھا۔ اس کا سر چکرا گیا۔ ماتھے پر ہاتھ رکھا تو اس میں سے لہو نکل رہا تھا۔ وہ بھاگا۔ پتھریلے صحن کو عبور کر کے جب باہر نکلا تو ہجوم نے اسے گھیر لیا۔ ہجوم کا ہر فرد عطا اللہ تھا، جس کا ماتھا لہو لہان تھا۔ بڑی مشکلوں سے ہجوم کو چیر کر وہ باہر نکلا۔ ایک تنگ و تاریک سڑک پر دیر تک چلتا رہا۔ اس کے دونوں کناروں پر حشیش اور تھوہڑ کے پودے اگے ہوئے تھے۔ ان میں کہیں کہیں دوسری زہریلی بوٹیاں بھی تھیں۔ عطا اللہ نے جیب سے بوتل نکال کر تھوہڑ کا عرق جمع کیا، پھر زہریلی بوٹیوں کے پتے توڑ کر اس میں ڈالے اور انہیں ہلاتا ہلاتا اس موڑ پر پہنچ گیا جہاں سے کچھ فاصلے پر اس کا مکان تھا۔ شکستہ اینٹوں کا ڈھیر، ٹاٹ کا بسیدہ پردہ ہٹا کر وہ اندر داخل ہوا۔ سامنے تاک میں مٹی کے تیل کی کپی سے کافی روشنی نکل رہی تھی۔ اس مٹیالی روشنی میں اس نے دیکھا کہ جلنگی پلنگری پر اس کے دونوں مریل بچے مرے پڑے ہیں۔ عطا اللہ کو بہت نا امیدی ہوئی۔ بوتل جیب میں رکھ کر جب وہ پلنگڑی کے پاس گیا تو اس نے دیکھا کہ وہ پھٹی پرانی گداڑی جو اس کے بچوں پر پڑی ہے آہستہ آہستہ ہل رہی ہے۔ عطا اللہ بہت خوش ہوا، وہ زندہ تھے۔ بوتل جیب سے نکال کر وہ فرش پر بیٹھ گیا۔ دونوں لڑکے تھے، ایک 4 برس دوسرا 5 کا۔ دونوں بھوکے تھے، دونوں ہڈیوں کا ڈھانچہ تھے۔ گدڑی ایک طرف ہٹا کر جب عطا اللہ نے ان کو غور سے دیکھا تو اسے تعجب ہوا کہ اتنے چھوٹے بچے اتنی سوکھی ہڈیوں پر اتنی دیر سے کیسے زندہ ہیں۔ اس نے زہر کی شیشی ایک طرف رکھ دی اور انگلیوں سے ایک بچے کی گردن ٹٹولتے ٹٹولتے ایک خفیف سا جھٹکا دیا۔ ہلکی سی تڑخ ہوئی اور اس بچے کی گردن ایک طرف لٹک گئی۔ عطا اللہ بہت خوش ہوا کہ اتنی جلدی اور اتنی آسانی سے کام تمام ہو گیا۔ اسی خوشی میں اس نے اپنی بیوی کو پکارا، جینا جینا ادھر آؤ، دیکھو میں نے کتنی صفائی سے رحیم کو مار ڈالا۔